वली कामिल, ज़रीफ दहलवी। डॉक्टर साहब देखिए कैसी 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 बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। बुखार इस वक्त बहुत तेज मालूम होता है, कहीं इनके दुश्मनों को सरसाम तो नहीं हो गया। डॉक्टर साहब, अजी आप ऐसी बोलाई क्यों बजाती हैं? कुछ ऐसी ज्यादा परेशान होने की बात नहीं। बुखार बेशक 104 दर्जे का है, मगर सरसाम का मतलब अंदेशा नहीं। आप बिल्कुल ना घबराइए। मरीज, सरसाम, हाँ सरसाम, सुमसाम के भाई का नाम है। सुमसाम को नहीं जानते? ला हौल वला कुव्वत। अरे मियाँ, वही सुमसामुद्दीन जो नहर में डिप्टी कलेक्टर हैं। एहतशाम और गुलफाम उनके बेटे हैं। डॉक्टर साहब, बेगम बोली, खुदा के लिए आप कोई ऐसी दवाई दीजिए जो इनका ये बहक ना जाए। आप तो अब थोड़ी देर में चले जाएंगे, फिर मैं हूँ और ये पहाड़ सी रात, बस रात भर यूं ही बहकते रहते हैं। और कभी कभी तो ऐसे लाल लाल दीदे करके घूरते हैं कि मेरा दम फना हो जाता है। अगर बुआ फहीमन और नसीबन ना होती तो जाने मेरा क्या हाल होता। पर ये कौन बकवास कर रहा है? मरीज बोला। डॉक्टर साहब, इस बेचारी की बातों का ख्याल न कीजिए, ये पैदाइशी दीवानी है। अच्छा एक बात बताइए, आप हल्फिया कह सकते हैं मैं पागल हूँ? डॉक्टर साहब बोले, हरगिज़ नहीं। मरीज ने कहा, इसका मतलब यानी आप बताना नहीं चाहते? डॉक्टर साहब, मेरा मतलब ये है कि आप हरगिज़ पागल नहीं हैं, आपका दिमाग बिल्कुल दुरुस्त है। मरीज, अच्छा, जो मैं कहूँगा आप उस पर यकीन लाएंगे? डॉक्टर साहब, क्यों नहीं? मरीज बोला, अच्छा बताइए मैं कौन हूँ? डॉक्टर साहब ने कहा, आप आदमी हैं। मरीज बोला, अच्छी रही, आदमी तो आप भी हैं, और ये जो मेरी बीवी है बड़ी अच्छी लड़की है। आप हंसते हैं? क्यों हंसते हैं? ये लड़की नहीं हो सकती क्या? आप फिर हंस रहे हैं। अरे मियाँ, ये तो सच है कि ये 40 बरस की है, मगर है तो लड़की। अजी आप हंसे जा रहे हैं। सुनिए, हंसी को रोकिए, सुनिए। जब तक इसके यहाँ कोई बच्चा ना हो ये औरत नहीं कहलाई जा सकती। आ गई बात समझ में? डॉक्टर साहब, अब मैं आपके सवाल का मुफस्सल जवाब दे दूं। सुनिए, आप अलीगढ़ कॉलेज के ग्रेजुएट हैं, निहायत शरीफ खानदान के हैं। आप यहाँ नहर में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं। आपको 1000 माहवार तनख्वाह मिलती है। आपके पास मोटर है। आप बनिस्बत रेल के सफर के मोटर के सफर को ज्यादा पसंद करते हैं और उसी पर दूर दूर सफर करते हैं। आपकी दाढ़ी बहुत लंबी और घनदार है और नाफ तक पहुंचती है, और जिस वक्त आप हैट लगाकर चलते हैं तो चेहरे पर छाजो छाज नूर बरसता है। मरीज हंस के बोला, आप तो हमसे इतने वाकिफ हैं कि हमारी बीवी भी ना होंगे। अच्छा जनाब, ये तो आप इकरार कर ही चुके हैं कि मैं पागल नहीं हूँ और मेरा दिमाग सही सालिम है। तो सुनिए, आज 6 बजे मेरा वसाल होगा। डॉक्टर साहब, क्या कहा? मेरे अजीज दोस्त, तू मेरा हमजमान भी है और अब 2 बरस से मेरी और तेरी नौकरी भी एक ही जगह है। तू मेरी आदत से वाकिफ है, मैं झूठ नहीं बोला करता, मैं सच कह रहा हूँ। आज 6 बजे मैं मर जाऊंगा। अरे मियाँ, ऐसी जल्दी काहे की है? डॉक्टर साहब बोले, जरा ठहर जाओ, 2-4 दिन बाद ही मर जाना। मरीज बोला, तुम जानते नहीं, रात को मेरे पास हज़रत जिब्राइल आए थे। वो ये खुशखबरी लाए थे कि हक के ताला जल्ले शानहू बहुत दिनों से आपके वसाल के मुतमन्नी है और अब उससे अब हिजर के सदमे नहीं उठाए जाते। और सुनो, उनके जाने के बाद मेरा वसाल हो गया। रातों रात मेरे सारे मुरीदों को खबर हो गई। सुबह सवेरे ही मेरे घर में हजारों मुरीद जमा हो गए। अब ये मुश्किल हुई कि कफन यहाँ मिलता नहीं, छोटी सी तो बस्ती है। खैर नगर 14 मील है, तुम तो जानते ही हो, वहां तक कच्ची या पक्की सड़क तो है नहीं, बहुत ट्रॉली जाती है। खैर 2-4 आदमी वहां गए और कफन ले आए। वैसे वो वापसी में साथ दर्जी को भी साथ लेते आए थे।
خیر صاحب وہ کفن سے لا اور ہمیں اس میں لپٹا دیا گیا، مگر یہ وہ ذرا چھوٹا رہا، یعنی پاؤں ڈھکے تو سر کھلا اور سر ڈھکا تو پاؤں کھلے۔ اب سب نے کہا کہ بھائی اب کیا کرے، اب اگر ٹرالی پر گئے تو کل تک آئیں گے، اتنی دیر میں لاش گل سڑ جائے گی۔ ایک آدمی نے کہا کہ ہمارے حضرت ولی اللہ تھے، دور دور تک ان کا شہرا تھا، لاکھوں ان کے مرید ہیں، ان کا منہ کھلا رکھنا چاہیے تاکہ خلقت آپ کی زیارت سے مشرف ہو۔ سب کو یہ صلاح پسند آئی، چنانچہ ہمارا منہ کھلا رہا اور ہم منہ کفن سے باہر نکالے 4 کے کندھے پر سوار چلے۔ اب ایک اور مصیبت آئی، لاکھوں آدمی جنازے کے ساتھ تھے اور جو آتا تھا ہماری داڑھی کا ایک بال تبرک کے طور پر رکھ لیتا تھا۔ ہم ولی تو تھے ہی، یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے اور خلقت کا یہ ہجوم دیکھ کر جھوم جھوم کر خوش ہو رہے تھے، مگر داڑھی کو لوگوں کے بے رحم ہاتھوں سے نہ بچا سکے۔ بس نتیجہ یہ ہوا کہ تھوڑی دیر میں ہماری داڑھی صفا چٹ ہو گئی جیسے کسی نے اس طرح سے مونڈ دی۔ اب لوگوں نے کہا کہ بھیا ایسے ولی اللہ کا اللہ کے سامنے دربار میں بغیر داڑھی کے جانا کچھ مناسب نہیں ہے، اب کیا کرنا چاہیے، ہمارے جنازے کو تو دیر ہو رہی۔ انہوں نے جوہر کے کنارے رکھ دیا اور سب بیٹھ کر مشورہ کرنے لگے کہ اب کیا کیا جائے۔ کسی نے کہا بھٹے کے بال لگا دو، کسی نے کہا چوری جس سے کی ڈنڈی انہیں لگا دو، مگر کسی بات پر فیصلہ نہ ہو۔ آخر یہ قرار پایا کہ جنازے کو گھر واپس لے چلو اور ان کی بیوی سے پوچھو، وہی کچھ ترغیب بتائیں گی۔ تو بھائی ہم پھر گھر میں واپس آئے۔ بیوی نے جو یہ ماجرا سنا تو کہا گھبرانے کی کوئی بات نہیں صاحبو، تم ذرا ٹھہرو، میں ابھی اندر سے آتی ہوں۔ اندر گئیں اور جھٹ ایک قینچی لے آئیں اور لپک کر اپنی چوٹی ہماری ٹھوری میں چپکا دی۔ اب ہم پھر چلے، ادھر تو ہمیں خبر میں اتار کر مٹی وٹی ڈال کر لوگ کھسکے اور ادھر منکر نکیر آن موجود ہوا۔ ہمارا منہ کھلا ہوا تھا اور داڑھی ہماری چھاتی پر پڑی ہوئی بل کھا رہی تھی۔ آتے ہی ان کی نظر داڑھی پر پڑی، بڑے بھن آئے کہ یہ کس قسم کا آدمی ہے جس کی ایسی بلدار داڑھی ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ وہ ڈرے بھی۔ دونوں تھر تھر کانپنے لگے، ایک دوسرے سے کہتا تھا تو سوال کر، اور پیچھے کھسکا جاتا تھا۔ اب یہاں جو لگی دیر تو حضرت جبرائیل آئے اور ان سے کہا یہ تم دونوں کھڑے کیا خسر خسر کر رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ یہ اللہ کے خاص اور خاص بندے ہیں، ان سے کچھ پوچھنے گچھنے کی ضرورت نہیں ہے، چنانچہ ہمیں بڑے ادب اور تعظیم کے ساتھ حق سبحانہ کے دربار میں لے جانا چاہیے۔ وہاں ہم اللہ کے حکم سے کھڑے ہو گئے اور جناب باری تعالیٰ نے فرمایا اسے میرے خاص اور خاص بندے، اے میرے خاص اور خاص بندے، ہم تیرے لیے بہت دنوں سے بے قرار ہیں۔ اتنا کہہ کر مریض بے ہوش ہو گیا۔ بیوی اتنی دیر میں کئی دفعہ بولنے کو ہوئی، مگر ڈاکٹر صاحب نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ اب ڈاکٹر صاحب نے ایک دوا مریض کے حلق میں ڈالی اور ان کی بیوی سے کہا کہ اب انہیں سونے دو، حیران نہ ہونا، صبح کو انشاءاللہ اچھے ہو جائیں گے۔ ان باتوں کو مہینوں گزر گئے، مگر اب تک ڈاکٹر صاحب انجینئر صاحب کو چھیڑا کرتے ہیں کہ حق تعالیٰ جل شانہ کا وصال یاد ہے، اور دیکھا تمہاری بیوی کے بال نکل آئے یا ابھی تک برخیچ ہی رہی، پر کٹی ہی رہی۔ ہاں، آپ کے پاس بھی کوئی ایسا خواب آیا ہو تو ہم سے شیئر کیجیے گا، پتہ چلے۔ ہمارا ورثہ آپ کا ورثہ، ہم سب کا ورثہ۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔